खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और कादिर नाम में आप सबों को सलाम। आज मैं फिर से आपके सामने हाजिर हुआ हूँ एक नए पैगाम के साथ, जो इन दिनों में जब हर तरफ कोरोना वायरस की बीमारी फैली हुई है, और ये पैगामात जो खुदा के पाक रूह के वसीले से खुदा अपने खादमीन पर ज़ाहिर करता है, खुदा हमें मौका बख्शता है कि हम खुदा के कलाम के वसीले से बरकत पा सकें और अपनी रहनुमाई के लिए देख सकें कि हम किस तरह इन दिनों में जब तकलीफ़ और दुख और मुसीबत और बीमारी के दिन हैं तो खुदा हमें किस तरह महफूज रख सकता है। मैं आपके सामने ज़बूर 46 की तलावत करूँगा और यहाँ कलाम मुक़द्दस में लिखा है, खुदा हमारी पनाह और कुव्वत है, मुसीबत में मुस्तैद मददगार, इसलिए हमको कुछ खौफ नहीं, खा ज़मीन उलट जाए और पहाड़ समुंदर की तह में डाल दिए जाएं, खा उसका पानी शोर मचाए और मौजज़न हो और पहाड़ उसकी तुग़यानी से हिल जाएं। एक ऐसा दरिया है जिसकी शाखों से खुदा के शहर को यानी हक ताला के मुक़द्दस मस्कन को फरहत होती है। खुदा उसमें है, उसे कभी जुम्बश ना होगी। खुदा सुबह सवेरे उसकी कुम्मक करेगा। कौमें जुंझलाएं, सल्तनतों ने जुम्बश खाई, वो बोल उठा, ज़मीन पिघल गई। लश्करों का खुदावंद हमारे साथ है, याकूब का खुदा हमारी पनाह है। आओ खुदावंद के कामों को देखो कि उसने ज़मीन पर क्या क्या वैरानियाँ की हैं। वो ज़मीन की इंतहा तक जंग को मौकूफ़ कराता है। वो कमान को तोड़ता और नेज़े के टुकड़े कर डालता है। वो रथों को आग से जला देता है। खामोश हो जाओ और जान लो कि मैं खुदावंद हूँ। मैं कौमों के दरमियान सरबुलंद हूँगा, मैं सारी ज़मीन पर सरबुलंद हूँगा। लश्करों का खुदावंद हमारे साथ है, याकूब का खुदा हमारी पनाह है। खुदा के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी ख़ास बरकत हो। आगाज़ में मेरे अजीज़ों हम देखेंगे कि ये ज़बूर बनी कोरा का ज़बूर है, और ये ईसाऊ की नस्ल से कोरा आया, और कोरा के आगे 3 बेटे थे। उस वक़्त जब हम बगौर खुदा के कलाम का मुताला करते हैं तो हमें मालूम पड़ता है कि जब बहुत सारे लोग मूसा और हारून की मुखालफत करते हैं तो ये कोरा जो है वो भी उन लोगों के साथ शामिल था। और कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि खुदा ने एक बड़ा गज़ब जो है उस वक़्त नाजिल किया है और ज़मीन 2 हिस्से हो गई है, ज़मीन फट गई है, और कोरा और बाकी लोग जो मूसा और हारून की मुखालफत करते हैं ये उसी वक्त उस ज़मीन में धंसते चले गए हैं और इनकी ज़िंदगियां जो हैं वो तबाह व बर्बाद हो गई हैं। लेकिन अगर हम इसके बेटों पर गौर करते हैं, इसके 3 बेटों पर, तो ये खुदा की कुदरत को और खुदा के डर खौफ को मानते हैं, और इसी कुदरत को वो इस ज़बूर में भी बयान करते हैं। और इस ज़बूर में हम 3 बातों पर आज गौर करेंगे। और पहली जो बात इसमें से हम देखेंगे वो पहली आयत से तीसरी आयत तक है, वो है खुदा का वादा हमारे लिए। और दूसरी बात जो चौथी आयत से 7वीं आयत तक है वो है खुदा की मौजूदगी, वो हमारे साथ है। और तीसरी और आखिरी जो बात मैं आपके सामने बयान करूंगा और वो है खुदा की ताकत व कुव्वत, वो तमाम चीज़ों से बालातर है। और ये 8वीं आयत से 11वीं आयत तक मैं आपके सामने बयान करूंगा। यहाँ पर तीसरी और 7वीं और 11वीं आयत में एक लफ्ज़ लिखा गया है, वो है सिला। और सिला का मतलब अगर हम इसका मुताला करें तो उस वक़्त जब ये ज़बूर गाए जाते थे तो गाने वाले जो थे वो एक मिसरा गाते और फिर खामोश हो जाते थे, थोड़ी देर के लिए खामोश हो जाते और सिर्फ उनके साज़ों की आवाज़ें ही आया करती थी, और उस वक़्त जो गाने वाला था वो थोड़ी देर के लिए खामोश हो जाता था। लेकिन अगर हम इसका रूहानी तौर पर ये मतलब देखें तो ये लफ्ज़ जिसका मतलब हम देखते हैं कि खामोश हो जाना या ठहर जाना या रुक जाना, ये इस तौर पर भी हम ले सकते हैं कि जो कुछ हम खुदा के सामने बोल रहे हैं, जो कुछ हम खुदा से बात कर रहे हैं, हम फिर थोड़ी देर के लिए खामोश हो जाएं और फिर खुदा का इंतज़ार करें कि खुदा हमसे हम कलाम हो, खुदा हमसे बोले और हमसे इस तौर पर हम कलाम हो कि हम जान सकें कि खुदा हमसे किस कदर हम कलाम होता है और किस कदर वो हमसे बात करता है, और फिर हम खुदा की बात को सुनकर हम अपनी ज़िंदगी को आगे खुदा के साथ गुजार सकें। पहली जो बात हमें खुदा के कलाम में से मिलती है, और मैंने आपको बताया कि पहली आयत से तीसरी आयत तक हम खुदा के वादे को देखेंगे जो वो हमारे लिए करता है। और यहाँ पर पहली आयत में खुदा अपने कलाम में ये बयान करता है कि खुदा हमारी पनाह है और कुव्वत,
मुसीबत में मुस्तैद मददगार। खुदा खुद कहता है कि मैं तुम्हारी पनाह हूँ, मैं तुम्हारी छुपने की जगह हूँ, मैं तुम्हारा किला हूँ, मैं मुसीबत में मददगार हूँ तुम्हारा। और हकीकत में मेरे अजीज़ों, खुदा जो है वो हमारी पनाह है, और वो उसी तरह हमें अपने परों तले छुपा लेता है, वो उसी तरह हमें अपने हाथ में ले लेता है जैसे मुर्गी अपने बच्चों को अपने परों तले छुपा लेती है और हकीकत में उनकी हिफाजत करती है। खुदा भी हमारा ऐसा ही खुदा है कि जब मैं और आप मुश्किल में, मुसीबत में, दुखों में, बीमारियों में ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं तो वो खुदा हमारे लिए पनाह और हमारे लिए छुपने की जगह जो है वो साबित होता है और वैसे ही हमें संभालता है और बचाता भी है। अगर हम यहाँ पर दूसरी और तीसरी आयत में देखें तो एक बड़ी बर्बादी और तबाही का जिक्र किया गया है। खुदा अपने कलाम में ये बयान करता है, ख़ास ज़मीन उलट जाए, मतलब ज़मीन तबाह व बर्बाद हो जाए, ज़मीन ऐसे पलट जाए, उलट जाए कि उसकी कोई भी चीज़ जो है वो हकीकत में कायम ना रह सके। और फिर मुसन्नफ़ यहाँ पर बयान करता है कि ज़मीन समुंदर की तह में डाल दिए जाएं तो हमें किसी बात का खौफ ना होगा। मेरे अजीज़ों, हम जानते हैं कि ज़मीन का एक हिस्सा जो है वो खुश्की का हिस्सा है और उस वक़्त जब खुदा तख्लीक का काम करता है, खुदा ने पानी को बिल्कुल एक साइड पर किया है और फिर खुदा ने थोड़ा सा हिस्सा खुश्की का बनाया और खुदा का कलाम कहता है कि अगर यही खुश्की का हिस्सा समुंदर की तह में डाल दिया जाए और एक बड़ी बर्बादी हो, लेकिन खुदा के लोग जो हैं वो उसकी हिफाजत में रहेंगे, उन्हें किसी चीज़ का खौफ नहीं होगा। और हकीकत में खुदा उस वक़्त हमारी पनाह और हमारा किला बनता है। और अगर हम इसी बात को और खुदा के वादे को मज़ीद और देखें तो यहाँ कलाम मुक़द्दस में ज़बूर नंबर 91 ज़बूर और उसकी 5वीं आयत में खुदा बयान करता है कि तू ना रात की हैबत से डरेगा, ना दिन को उड़ने वाले तीर से। खुदा इतना बड़ा खुदा है कि वो हमारे साथ वादा करता है कि मैं तुम्हारी पनाह हूँ, मैं तुम्हारा किला हूँ, मैं तुम्हारे छुपने की जगह हूँ। और फिर खुदा का कलाम कहता है, ना उस वबा से जो अंधेरे में चलती है। खुदा यहाँ पर वादा करता है कि मैं तुम्हें डरने नहीं दूंगा, मैं तुम्हें किसी चीज़ का खौफ नहीं होने दूंगा। बेशक वबा भी आ जाए और ऐसी वबा जो अंधेरे में चलती है, खुदा कहता है मैं तुम्हें उससे भी बचाऊंगा। और फिर एक बड़ी हलाकत जो खुदा का कलाम बयान करता है कि जो हलाकत दोपहर को वीरान कर देती है। हकीकत में ये बहुत बड़ी बर्बादी खुदा अपने कलाम में बयान करता है कि ज़मीन उलट जाए, ज़मीन समुंदर की तह में डाल दिए जाएं, लेकिन खुदा अपने लोगों की हिफाजत करता है। और ज़बूर 91 की 7वीं आयत में खुदा बयान करता है, तेरे आसपास 1000 गिर जाएंगे और तेरे दाहिने हाथ 10,000। हम ये भी इन दिनों में देख सकते हैं कि इस कोरोना वायरस की वजह से कितनी हलाकतें हो चुकी हैं, कितने लोग जो हैं वो हकीकत में मौत का शिकार हो चुके हैं। और फिर कलाम कहता है कि तेरे एक हाथ में 1000 गिर जाएंगे और तेरे दाहिने हाथ 10,000। इतनी मौतें, इतनी हलाकतें हो गई हैं, लेकिन खुदा अब तक मुझे और आपको संभाले हुआ है। और खुदा हकीकत में अपने लोगों को ऐसे ही संभालता है और वो कहता है कि मैं तुम्हारी पनाह हूँ, मैं तुम्हारा किला हूँ, मैं मुसीबत में मुस्तैद मददगार, ऐसा मददगार जो हकीकत में हमारी हिफाजत करता है, जो ऐन वक्त पर आन खड़ा होता है और हमें बचा लेता है। बेशक कुछ भी हो जाए, लेकिन खुदा अपने लोगों को बचाने की कुदरत रखता है, उसका इख्तियार हर एक चीज़ पर है। मेरे अजीज़ों, वो खुदा जो हमारे लिए पनाह और छिपने की जगह है, वो हमारे लिए हर वक्त में मुयस्सर भी होता है और हमारी मदद भी करता है। मैंने जैसे आपको बताया कि यहाँ पर एक लफ्ज़ जो तीसरी आयत में बयान किया गया है वो है सिला, जिसका मतलब मैंने आपको बताया कि थोड़ी देर के लिए खामोश हो जाना, ठहर जाना, रुक जाना। और एक लिहाज से मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि एक पहली बात जो खुदा का वादा हमारे लिए है, खुदा हमारे साथ ये वादा करता है कि मैं तुम्हारी पनाह हूँ, मैं तुम्हारे छिपने की जगह हूँ, मैं मुसीबत में मददगार हूँ। तो मेरे अजीज़ों, जब खुदा हमारे लिए इतनी बड़ी अपनी कुदरत को जाहिर करता है तो ये बात हम खुदा के सामने कहकर उसके वादे उसको याद करवा के हम थोड़ी देर के लिए खामोश हो सकते हैं, हम अपने आप को खामोश कर सकते हैं ताकि खुदा अपने कलाम के ज़रिए से हमसे बात करे और हम खुदा की आवाज़ को सुन सकें और खुदा से कह सकें कि खुदावंद, जैसे तू हमारी पनाह है, हमारा किला है, हमारे छुपने की जगह है, हमारी मुसीबत में तू मददगार है, तो इस वक्त में अपनी मदद को, अपनी कुदरत को जाहिर कर और हमें बचा। और हमें थोड़ी देर के लिए खामोश होना है ताकि हम खुदा की आवाज़ को सुन सकें।
دوسری بات جو میں نے آپ کے سامنے بیان کی وہ ہے خدا کی موجودگی، کہ وہ خدا ہمیشہ ہمارے ساتھ ہے، اور اس نے یہ وعدہ کیا ہے کہ میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں۔ یہاں پر کلام مقدس میں لکھا ہے 4 آیت میں کہ ایک ایسا دریا ہے جس کی شاخوں سے خدا کے شہر کو، یعنی حق تعالیٰ کے مقدس مسکن کو فرحت ہوتی ہے، یعنی اس مقدس شہر کو، اس یروشلم کو جس میں خدا رہتا ہے، خدا کے حضور میں خدا کو ایسی خوشی، ایسی خدا کو فرحت ملتی ہے کہ خدا خوش ہو جاتا ہے، کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ خدا اپنے شہر میں رہتا ہے، خدا اس میں بسا ہوا ہے۔ اور اگر ہم نئے عہد نامے کے مطابق دیکھیں تو یہ شہر، یہ مقدس جگہ، یہ ہمارا بدن ہے، اور خدا نے اپنے کلام میں یہ بیان کیا ہے کہ تم روح القدس کا مقدس ہو اور تم میں خدا کا روح بسا ہوا ہے۔ میرے عزیزو، میری اور آپ کی زندگی، میرا اور آپ کا بدن جو ہے وہ روح القدس کا مقدس ہے، اور خدا اس میں بسا ہوا ہے، خدا اس میں رہتا ہے۔ اور پھر جب خدا اس میں رہتا ہے تو یہ خدا 5ویں آیت میں بیان کرتا ہے کہ خدا صبح سویرے اس کی کمک کرے گا، یعنی خدا حقیقت میں اپنے شہر کی، اپنے مقدس مسکن کی حفاظت کرے گا، اور اپنے آسمان سے اپنی مدد کو بھیجے گا، اور پھر ہمیں بچائے گا بھی۔ بے شک ہمیں ایک اور بڑی تباہی 6 آیت میں نظر آتی ہے، اور وہ ہے قومیں جھنجھلائیں، سلطنتوں نے جنبش کھائی، وہ بول اٹھا، زمین پگھل گئی۔ ہم نے پہلے بھی دیکھا 2 اور 3 آیت میں کہ زمین الٹ جائے، زمین اگر سمندر کی تہہ میں ڈال دیے جائیں تو خدا کے لوگوں کو کسی چیز کا خوف نہیں ہے۔ اور 6 آیت میں بھی یہاں پر خدا کا کلام ہمیں یہ بیان کرتا ہے کہ قومیں جھنجھلائیں۔ میرے عزیزو، یہ دیکھیں آج دنیا کے حالات کس قدر بگڑتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ قومیں ایک دوسرے کے خلاف ہو چکی ہیں، قوم پر قوم چڑھائی کر رہی، اور خداوند یسوع مسیح کی وہ ساری باتیں جو اس نے اپنے منہ سے کہی ہیں وہ پوری ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ اور پھر کلام میں لکھا کہ وہ بول اٹھا، اس کے بولنے سے زمین پگھل گئی ہے۔ ایک بڑی بربادی ہمیں پھر نظر آتی ہے کہ زمین پگھل جاتی ہے، اور خدا پھر بھی اپنے لوگوں کی کمک کرتا ہے، پھر بھی خدا اپنے لوگوں کے ساتھ عظیم وعدے کرتا ہے۔ خدا حقیقت میں اپنے لوگوں کے ساتھ موجود ہوتا ہے، اس کی موجودگی اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ حقیقت میں ہماری مدد کرتا ہے اور ہمیں سنبھالتا بھی ہے۔ اور اس نے اپنے لوگوں کے ساتھ یہ وعدہ کیا ہے، اور اس نے کہا ہے کہ لشکروں کا خدا ہمارے ساتھ ہے، لشکروں کا خدا ہمارے ساتھ ہے، یعقوب کا خدا ہماری پناہ ہے۔ میرے عزیزو، یہ وہی پیشن گوئیاں جو بہت سارے نبیوں نے کی، اور متی کی انجیل کی میں پہلے باب کی 23ویں آیت میں بھی ہمیں وہ پیشن گوئی نظر آتی ہے جو پوری ہوتی ہوئی نظر آئی، کہ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ دیکھو ایک کماری حاملہ ہوگی اور بیٹا جنے گی، اور اس کا نام ایمینول رکھیں گے، جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ۔ اور واقعی خدا ہمارے ساتھ ہے۔ یہاں پر خدا اپنے کلام میں بیان کرتا ہے لشکروں کا خدا ہمارے ساتھ ہے۔ خدا حقیقت میں ہمارے ساتھ ہے، وہ یعقوب کا خدا ہماری پناہ ہے۔ 7ویں آیت میں میرے عزیزو پھر یہ لفظ استعمال کیا گیا صلہ۔ اس کا مطلب ہے کہ جب یہ زبور گایا جا رہا تھا تو یہ دوسرا مصرع انہوں نے گایا اور پھر دوبارہ خاموش ہو گئے، اور میں اور آپ پھر یہاں پر یہ سیکھ سکتے ہیں کہ مجھے اور آپ کو بھی خاموش ہونا ہے تاکہ ہم خدا کی آواز کو سن سکیں، خدا کے اس وعدے کو یاد کر سکیں جو اس نے اپنے لوگوں کے ساتھ کیا ہے کہ میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں، اور خدا اپنے وعدوں میں سچا خدا ہے۔ ان مصیبت کے دنوں میں خدا ہماری کمک کرنے کے لیے، خدا ہماری مدد کرنے کے لیے، خدا ہمارے ساتھ ہے۔ وہ لشکروں کا خدا حقیقت میں ہمارے ساتھ ہے، اور مجھے اور آپ کو خاموشی سے اس کی آواز کو سننا ہے تاکہ ہم اس کے کلام کے مطابق زندگی گزار سکیں۔ تیسری اور آخری بات جو کلام مقدس میں 8ویں آیت سے 11ویں آیت تک بیان کی گئی ہے وہ ہے خدا کی قوت، طاقت، کہ وہ تمام چیزوں سے بالا تر ہے، اور حقیقت میں ہم اس کے وعدے اور اس کی موجودگی اور آخر کار اس کی طاقت کی وجہ سے اس طرح کے اوقات میں ہم خدا پر انحصار کر سکتے ہیں۔ 8 آیت میں ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر لکھا آؤ خداوند کے کاموں کو دیکھو، ہمیں خدا کے کاموں کو دیکھنا ہے، اور یہاں پر خدا کے کاموں کا ذکر بیان کیا گیا ہے کہ اس نے زمین پر کیا کیا ویرانیاں کی ہیں، اور حقیقت میں یہ ویرانیاں
خدا ہے جو کرتا ہے، اور حقیقت میں یہ خدا کی قدرت ہے جو اپنی قدرت کو ظاہر کر کے اپنی قوم بنی اسرائیل کو اور آج مجھے اور آپ کو خدا جو ہے وہ بچاتا ہے اور دوسری قوموں کو جو ہے خدا ہرا دیتا ہے اور مکمل طور پر اپنے لوگوں کو اپنی حفاظت میں رکھتا ہے۔ اور یہاں پر ایک اور خدا کی قدرت کا کام بیان کیا گیا ہے کہ وہ زمین کی انتہا تک جنگ کو موقوف کرواتا ہے، یہ خدا کی قدرت ہے۔ اور پھر وہ کلام میں لکھا ہے کہ وہ کمان کو توڑتا اور نیزے کے ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالتا ہے، وہ رتھوں کو آگ سے جلا دیتا ہے۔ یہ خدا ہے جو اپنی قدرت کے کاموں کو ظاہر کرتا ہے۔ اور جب خدا حقیقت میں اتنے بڑے بڑے کام کرتا ہے تو آپ نے محسوس کیا ہوگا کہ اس کرونا وائرس کی بیماری پر اور اتنی بڑی تباہی پر جب ہم یہ محسوس کرتے ہیں تو اس زندگی پر میرا اور آپ کا کوئی بھی اختیار نہیں ہے۔ اگر اختیار ہے تو وہ صرف اور صرف خدا کا ہے۔ وہ اپنی قدرت کے کاموں کو، اپنی قوت کو، اپنی طاقت کو اس طور پر ظاہر کرتا ہے کہ وہ حقیقت میں زمین پر ویرانیاں کرتا ہے، وہ جنگوں کو موقوف کرتا ہے، وہ کمان کو توڑ دیتا ہے، وہ نیزوں کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیتا ہے، یہاں تک کہ خدا رتھوں کو بھی آگ سے جلا دیتا ہے۔ یہ خدا کے قدرت کے کام ہیں۔ اور جب خدا کے قدرت کے کام ہم دیکھتے ہیں تو کلام مقدس میں تو یہ بھی لکھا ہے کہ اس نے اپنی قوم کے لیے، جس کو خدا نے کہا میں یہ میری چنی ہوئی قوم ہے، خدا نے سمندر کو 2 حصے کر دیا اور خشکی میں سے خدا اپنی قوم کو لے کر نکلتا ہے۔ اور یہی قدرت مجھے اور آپ کو یہاں پر بھی نظر آتی ہے کہ خدا اتنے بڑے کام جو ہے وہ اپنی قدرت کے ذریعے سے کرتا ہے، اور اتنا بڑا کام جو خدا یسوع مسیح کے وسیلے نے خدا نے ہمارے لیے کیا، اور یسوع مسیح کی موت کے وسیلے سے اس نے قبر، شیطان اور موت کو بھی ہرا دیا ہے، گناہ کو اس نے ہرا دیا ہے، اور یہ سب کچھ اس کی قدرت کے کام ہیں۔ اور میں اور آپ بھی اس کی قدرت کے کاموں کو اس طور پر جانتے ہیں کہ خدا نے کتنے بڑے کام میری اور آپ کی زندگی کے لیے کیے ہیں، اور وہ اب تک ہمیں بچاتا آ رہا ہے، وہ اب تک ہمارے لیے اپنی قدرت ظاہر کرتا آ رہا ہے۔ اور یہاں پر 10ویں آیت میں ہم وہ الفاظ یہاں پر دیکھتے ہیں اور لکھا ہے کہ خاموش ہو جاؤ اور جان لو کہ میں خداوند ہوں۔ اس کا بھی مطلب حقیقت میں یہ ہے کہ ہم اپنے ہتھیار جو ہیں وہ پھینک دیں، اپنے آپ کو پست کر دیں، اپنے آپ کو اس خدا کے سامنے اپنے آپ کو خالی کر دیں جو قدرت والا خدا ہے۔ اور حقیقت میں میرے عزیزو، اس وقت میں یہ پیغام جو بنی کورہ کے ذریعے سے اور ان کی معرفت مجھے اور آپ کو ملتا ہے کہ ہم جان سکیں کہ خدا کتنا بڑا خدا ہے، وہ خدا جو اپنی قدرت کو ظاہر کرتا ہے، اور وہ خدا جو ہمارے ساتھ عظیم وعدے کرتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ میں تمہاری پناہ ہوں، میں تمہارے چھپنے کی جگہ ہوں، میں تمہارا قلعہ ہوں۔ اور جب وہ اتنا بڑا خدا ہمارے ساتھ ہے تو مجھے اور آپ کو خاموش ہونا ہے اور اس کے وعدوں کو یاد کرتے ہوئے اس کی قوت کو، اس کی مدد کو اپنے لیے مانگنا ہے۔ پھر وہ خدا جو اس مقدس مسکن میں رہتا ہے، اس کے وعدے ہیں کہ میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں، وہ خدا ہمارے ساتھ موجود ہوتا ہے۔ ہم اس کی موجودگی کو دیکھتے ہوئے، ہم اس کی موجودگی کو محسوس کرتے ہوئے ہم خاموش ہو سکتے ہیں تاکہ خدا ہم سے ہم کلام ہو۔ اور پھر جب خدا اتنی بڑی قدرت ہم پر ظاہر کرتا ہے تو ہم پھر اپنے آپ کو خدا کے حضور میں خاموش کر سکتے ہیں، اپنے آپ کو تھوڑی دیر کے لیے ہم خاموش کر سکتے ہیں تاکہ ہم خدا کی قدرت کے کاموں کو جان سکیں، اس خدا کو جان سکیں جو حقیقت میں لشکروں کا خدا ہے، اور وہ خدا جو یعقوب کا خدا ہماری پناہ ہے، وہ حقیقت میں ہمیشہ ہمارے ساتھ ہے۔ اس لیے میرا ہمیں توفیق بخشے کہ ہم ان دنوں میں بے شک مصیبت ہے، دکھ ہے، لیکن ہم خدا کے حضور اس طور پر زندگی گزار سکیں کہ ہم اپنے خاندان کے ساتھ شخصی طور پر خدا کے ساتھ ایسی رفاقت رکھیں کہ ہم خدا کے قدرت کے کاموں کو جانتے ہوئے اس کی قدرت کو پہچان سکیں، اور یہ بھی جان سکیں کہ ہمیں تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہونا ہے اور جاننا ہے کہ وہ خدا ہمیشہ ہمارے ساتھ ہے۔ خدا ہمیں اس کلام کے وسیلے سے برکت بخشے، آمین۔